अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले तमाम देखने वालों को नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह 2026 में हम दाखिल हो गए हैं। गुज़रे साल में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो याद रखने की हैं। सबसे बड़ी बात और जो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों दोनों के लिए बहुत अहम है, जिसके बारे में अक्सर बात करते हुए हम बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो जाते हैं, और वो है कि भारत को जिस तरह से मई में हमने इबरतनाक शिकस्त दी थी, उसका जो गुरूर हमने खाक में मिलाया था और जारियत जिस तरह से भारत ने की थी, उसका मुंह तोड़ जवाब दिया था और पूरी दुनिया मोतरफ है। जिस तरह से पाकिस्तान के चर्चे हुए पूरी दुनिया में, इज़्ज़त व वक़ार में इजाफा हुआ, वो हम सब ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा। 7-0 का जो स्कोर बोर्ड था वो पूरी दुनिया के सामने मौजूद है। दुआ और उम्मीद यही है कि यही सिलसिला इसी तरह से जारी और सारी रहे। आइनी तरमीम भी हुई 2025 में, 27वीं आइनी तरमीम, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा बात होती रही। चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा वो पहली दफ़ा इस 27वीं आइनी तरमीम के बाद तख्लीक हुआ, और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात हुए। सियासी कशीदगी भी जारी रही। इमरान खान को तोशाखाना 2 में सज़ा हुई। 9 मई केसेस के फैसले आए, और बहुत सारे जो पीटीआई के अरकान असम्बली थे वो नाअहल भी हुए, और बड़ी गहमा गहमी जो है ना वो अरूज पर रही। दुआ और उम्मीद यही है कि 2026 में मुल्क में इस्तेहकाम आए, तरक्की का ये साल रहे, और इनफरादी तौर पर भी हर इंसान खुश और आबाद रहे। और पाकिस्तान के लिए भी बहुत सारी दुआएं हैं कि ये वाला जो साल है ना, ये तरक्कियों से भरपूर हो, इस्तेहकाम से भरपूर हो। और पाकिस्तान को जब हम तरक्की करते हुए देखते हैं ना, तो दिल बहुत ज़्यादा खुश होता है। खैर, ख़बरों की तरफ बढ़ते हैं, राउंड अप का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम एक जो सियासी तलख़ी बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है उसके हवाले से बात करते हैं। मैं बात कर रही हूँ शफ़ीउल्लाह जान और अज़मा बुखारी के दरमियान जो एक सियासी तलख़ी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरा लाहौर से शुरू होने वाली जो सियासी तलख़ी थी, ये अब बहुत ज़्यादा जो है ना बढ़ चुकी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की बात करें तो वो जो खैबर पख्तूनख्वा के मामले ख़ुसूस हैं शफ़ीउल्लाह जान, उनके अज़मा बुखारी के हवाले से जो हालिया बयान है उसके ऊपर शदीद उन्होंने तनक़ीद का उनको निशाना भी बनाया। ख़ुद जो अज़मा बुखारी हैं उन्होंने भी उसके ऊपर बड़ा सख्त किस्म का जो है ना वो रिएक्शन दिया है। थोड़ा सा ज़िक्र करते हैं कि पेशावर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी शफ़ीउल्लाह जान ने, और उसके दौरान उन्होंने जो है ना वो अज़मा बुखारी को सियासी खाना बदोश कहा, और ये भी कहा कि भाई वो पुख्तूनों के बारे में जंगली जैसे जो अलक़ाबात हैं वो इस्तेमाल करती हैं, और कुछ ऐसे नामुनासिब अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए जो हम शायद बोल भी नहीं सकते। खैर, जवाब दिया अज़मा बुखारी ने, और उन्होंने कहा कि भाई तरबियत का इजहार बदज़ुबानी की सूरत में ये करते हैं। इसके अलावा उन्होंने भी बहुत सारी ऐसी बातें की जो बोली नहीं जा सकती। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़, उन्होंने शफ़ीउल्लाह जान के बयान की मज़म्मत की, और उन्होंने कहा कि मशीर इत्तलात के ओहदे पर बैठे शख्स की ये गुफ्तगू किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। और मरियम औरंगज़ेब जो हैं उन्होंने भी कहा कि ये पीटीआई का कल्चर है और जिसे इमरान खान ने मामूल बनाया। तो इसके अब जो जवाब में ना, जो अज़मा बुखारी ने जवाब दिया, उसके जवाब में दोबारा शफ़ीउल्लाह जान ने कुछ ऐसे ही नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो दोबारा मैं नहीं कह सकती। तो दोनों पार्टीज़ को ज़रा तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की ज़रूरत है, और आप इतने बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए हैं तो आपको ज़रा अपने ओहदों का थोड़ा सा जो है ना वक़ार मेंटेन ज़रूर करना चाहिए। खैर, किसी के ऊपर आप किसी को भी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो देखिए हम बोल भी नहीं पा रहे, तो वो ज़रा नामुनासिब चीज़ है और अच्छी चीज़ हरगिज़ नहीं है। अब बात करते हैं चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की, जिन्होंने एक दफ़ा फिर दो टोक अल्फाज में कह दिया है कि पाकिस्तान की जो इलाकाई सालमियत की किसी भी खिलाफ वर्जी पर सख्त और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का कहना है कि भारतीय स्पॉन्सर्ड जो प्रॉक्सीज हैं उनकी जानिब से बलूचिस्तान में तशद्दुद का प्रोपेगेंडा जारी है। और ये जो बात है, उन्होंने बलूचिस्तान से मुतालिक 18वीं कौमी वर्कशॉप के शुरुआत से मुलाकात की और उसके दौरान उन्होंने ये बात की। उन्होंने कहा कि भाई जो भी ये भारतीय स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज हैं ये तरक्की की राह में खलल डाल रही हैं, और साथ उनका ये भी कहना था कि ज़ाती सियासी एजेंडों को मुस्तरद करना ज़रूरी है। अच्छा, अब जिस तरह से मैंने इंडिया की बात की थी थोड़ी देर पहले, उस पर तो हम बहुत ज़्यादा खुश हैं जंग जीतने के ऊपर। अब एक मुलाकात हुई है, और वो मुलाकात हुई है अब कशीदगी चूँकि काफ़ी ज़्यादा थी दोनों ममालिक के दरमियान,
تو ایسے میں جو بھارتی وزیر خارجہ ہیں جے شنکر، ان کی اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ملاقات ہوئی ہے. یہ ملاقات ڈھاکہ میں ہوئی ہے اور اس ملاقات میں مصافحہ بھی کیا گیا ہے. اس کی ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں. ذرا حیران کن بھی ہے کہ وہ بھی آ کے سلام دعا کر رہے ہیں، خیر خیریت پوچھ رہے ہیں. خیر، جس طرح سے میں نے کہا کہ بھائی ملاقات ہوئی ہے یہ ڈھاکہ میں، اور یہ جو دونوں رہنما ہیں یہ بنگلہ دیش کے جو سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء تھیں، ان کے جنازے میں شرکت کے موقع پر دونوں موجود تھے. وہاں پر بھارتی وزیر خارجہ بھی اور اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، ان کی رہائش گاہ پہ یہ ملاقات ہوئی ہے. اور یہی کہا جا رہا ہے کہ خود جو ہے نا بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر وہ چل کر اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے پاس آئے، اور یہ چند منٹ کی ملاقات ہے، لیکن ذرائع یہ بات کہتے ہیں کہ ملاقات جو ہے نا اس میں خوشگوار جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ہے. اور جس طرح سے میں نے کہا کہ بھائی مئی کے بعد یہ پہلی ملاقات ہے، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کا سیاسی اور سفارتی جو رابطہ ہے نا وہ ختم ہو گیا تھا. تو یہ ایک جو ملاقات تھی یہ اس کا احوال ہم نے کہا آپ کے سامنے رکھیں. ایک اور ملاقات کا ذکر کرتے ہیں جو ابھی تک ہوئی تو نہیں، بڑے لمبے عرصے سے اس کے اوپر جو ہے نا کچھ پابندی سی چل رہی ہے اور وہ ملاقات ہو نہیں پا رہی. ملاقاتوں کا دن ہے آج. عمران خان سے فہرست جو ہے وہ اڈیالہ جیل جا چکی ہے. اس کے اندر جو نام ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ڈاکٹر امجد، صبغت اللہ، عثمان رجانی، جمال احسان، اقبال خٹک اور شعیب امیر اعوان کا نام جو ہے وہ شامل ہے. یعنی 6 جو دوست ہیں عمران خان کے، ان کے نام بھیجے گئے ہیں اڈیالہ جیل. پہلے تو ملاقاتیں نہیں ہوئیں، دیکھتے ہیں کہ اب ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں، کیونکہ مذاکرات کے بعد، جب سے مذاکرات کی جو بات چل رہی ہے اس کے بعد سے جو ہے نا ملاقات نہیں ہوئی، بلکہ اس سے پہلے بھی جو ہے نا ملاقاتیں تو نہیں ہوئیں. اچھا، اب بات کرتے ہیں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی. انہوں نے کہا ہے کہ بھئی پاکستان تحریک انصاف سے اگر مذاکرات ہوں گے تو عمران خان کی جو رہائی ہے نا اس کے اوپر بات نہیں ہوگی. اور انہوں نے کہا کہ وفاق نے ابھی تک مذاکرات کی جو بھی پیشکش کی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کی بات نہیں ہوئی، کیونکہ اگر بات کوئی ہوئی ہوتی تو بلاول بھٹو زرداری جو چیئرمین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، وہ ضرور کوئی نہ کوئی بیان دیتے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف پہ بھائی اعتماد نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا عمران خان سزا بھگتیں گے اور ان کو کوئی NRO نہیں ملے گا. یہ بھی انہوں نے PTI والوں کو کہا کہ وہ اپنے صوبے پر توجہ دیں، اور صرف ایک شخص کی وجہ سے نا انہوں نے سارے صوبے کو برباد کیا ہوا ہے. یہ بھی ان کا کہنا تھا کہ ایک طرف مذاکرات کی بات اور ایک طرف اسلام آباد پہ چڑھائی کی باتیں. تو مطلب ان دونوں کا یہ جو آپس میں ہی ہے نا PTI والے، ان کا آپس میں ہی ایک دوسرے پر اعتماد ہرگز نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں یمن کانفلکٹ کی. ترجمان دفتر خارجہ، ان کا بیان سامنے آیا ہے، وہ آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ یمن میں امن و استحکام کے لیے ہونے والی جو تمام کوششیں ہیں اس کی پاکستان حمایت کرتے ہیں، اور یمن کے کسی بھی فریق کی جانب سے ایک طرفہ اقدامات کی سخت مخالفت کرتے ہیں. اوبویسلی اس سے مزید کشیدگی ہوگی، امن کی کوششوں کو نقصان ہوگا، خطے کا جو امن ہے وہ بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے. پاکستان نے یمن میں کشیدگی کم کرنے اور امن برقرار رکھنے کے لیے علاقائی کوششوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے سعودیہ عرب سے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ملک کی سلامتی سے وابستگی جو ہے نا اس کو دہرایا ہے. اور سعودیہ کی جو سیکیورٹی ہے وہ پاکستان کے لیے اہم ہے. پاکستان نے ہر قسم کا جو تعاون ہے اس کی یقین دہانی بھی کرائی ہے، اور یمن مسئلے کے لیے مکالمے اور سفارت کاری کی بنیاد پر راستہ اختیار کیا جائے، یہ کہنا ہے ترجمان دفتر خارجہ کا. آخر میں اب ہم بات کریں گے ایک جو ایشو چل رہا ہے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی نامزدگی کے حوالے سے، اس پہ اعتراضات کے حوالے سے. تو اس حوالے سے خبر سامنے آئی ہے کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی جو نامزدگی ہے اس پر اعتراضات سے متعلق جو بیرسٹر گوہر چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں اور عامر ڈوگر نے عدالتی کیسز سے متعلق جو دستاویزات ہیں وہ اسپیکر آفس میں جمع کروا دیے ہیں. اس موقع پر جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہے بیرسٹر گوہر، انہوں نے کہا کہ اپوزیشن لیڈر سے متعلق کوئی معاملہ کسی عدالت میں زیر التوا نہیں، بلا تاخیر اپوزیشن لیڈر کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کیا جائے. ایڈوائزر قومی اسمبلی محمد مشتاق نے دستاویزات وصول کر لیے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آج پہلی مرتبہ آپ کا باضابطہ جواب موصول ہوا ہے، اب سے پروسیس شروع ہوگا. انہوں نے کہا کہ اب ہم اپوزیشن لیڈر کا جو عہدہ خالی ہونے کا اعلان کریں گے، اب ہم پوری اپوزیشن کو آگاہ کریں گے کہ کاغذات جمع کروائیں. تو یہ جو تمام تر ڈیولپمنٹس تھیں آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.